जन्नत के हसीन मनाजर कैसे होंगे, जन्नत में जन्नतियों को क्या कुछ मिलेगा और वो किस तरह से अपनी जिंदगी वहाँ गुजारेंगे। जन्नत के अहवाल ये हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन कराम, जन्नत अरबी जुबान में ऐसे बाग को कहते हैं जो सरसब्ज हो और घने दरख्तों की वजह से जमीन को छुपा दे। जन्नत का लफ्ज बागे बहिश्त के लिए अक्सर औकात इस्तेमाल किया जाता है और इसका मतलब है पोशीदा और छुपी हुई चीज। कुरान पाक में जन्नत जैसे हसीन लफ्ज का इस्तेमाल 66 मरतबा किया गया है और इस खूबसूरत और दिल अफरोज लफ्ज की जमा जन्नात है और ये लफ्ज कुरान पाक में 69 मरतबा आया है। जन्नत ऐसा मुकाम है कि जहाँ ऐसी नेमतें, राहतें, लज्जतें और ऐसी खुशियाँ होंगी कि इस दुनिया में इंसान इनका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। सही मुस्लिम की हदीस के मुताबिक जन्नत में ऐसी ऐसी नेमतें हैं जिन्हें ना किसी आंख ने देखा, ना किसी कान ने सुना और ना ही किसी दिल में उनका तसव्वुर तक पैदा हुआ। जिन लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की रबूबियत और रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत और दीन इस्लाम की हकानियत को दिलो जान से तस्लीम किया और अपनी जिंदगियां मालिके अर्ज़ो समा के तरीके और इस्लाम के ज़री असूलों के मुताबिक गुजारी, उन खुश नसीब बंदों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत तैयार कर रखी है और यही वो लोग होंगे जो जन्नत की जानिब रवां काफिले में शामिल होंगे। कुरान पाक की मुख्तलिफ आयात में जन्नत के जो नाम बयान किए गए हैं वो ये हैं। दारुल सलाम यानी गोशाए अमनो सलामती, दारुल खुल्द यानी हमेशा रहने का मस्कन, दारुल मुकामत यानी दिलनशी महल, दारुल आखिरा यानी आखिरत का घर और मुकाम अमीन जिसका मतलब है अमनो आफियत की जगह। इसके साथ ही साथ जन्नत को जन्नतुल मावा, जन्नाते अदन, जन्नाते नईम और जन्नतुल फिरदौस के नाम से भी बयान किया गया है। जन्नत की वसअत का हकीकी राज ना सिर्फ मुश्किल बल्कि नामुमकिन है। यूं समझ लीजिए कि जन्नत एक खूबसूरत और हसीन ममलिकत है जो इस कुर्रे अर्ज के मुकाबले में अरबों खरबों गुना बड़ी और वसीओ अरीज है। जन्नत का एक छोटा सा टुकड़ा भी इस कुर्रे अर्ज से सैकड़ों गुना ज्यादा कुशादा होगा। जन्नत में सबसे आखिर में दाखिल होने वाले अदना तरीन जन्नती को जो जागीर अता की जाएगी वो भी इस पूरी दुनिया से 10 गुना बड़ी होगी। हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं सबसे आखिर में दोज़ख से निकलकर जन्नत में जाने वाले आदमी को पहचानता हूँ। वो शख्स अपने सरीनों को घसीटता हुआ जन्नत में दाखिल होगा तो देखेगा कि लोग अपनी अपनी जगह आबाद हो चुके हैं। उसे पूछा जाएगा कि क्या तुम्हें वो वक्त याद है जब तुम जहन्नुम में थे? वो अर्ज करेगा, जी हाँ याद है। फिर कहा जाएगा कि तुम्हें जन्नत में जितनी जागीर चाहिए उसकी ख्वाहिश करो। वो शख्स अपनी ख्वाहिश करेगा। फिर कहा जाएगा कि तेरी ख्वाहिश के मुताबिक जन्नत में जगह है और कुर्रे अर्ज से बड़ी जागीर मजीद तुम्हारे नाम की जाती है। नाज़रीन करम, जन्नत की जमीन का रंग जाफरान जैसा और खुशबू कस्तूरी जैसी होगी। जाफरानी रंग इंतहाई दिलकशी का हामिल होता है और कस्तूरी से बेहतर कोई खुशबू नहीं। जन्नत की जमीन इतनी आला और कीमती होगी कि मशरिक व मगरिब, शमालो जनूब, अरबो अजम बल्कि पूरी दुनिया की दौलत सिर्फ एक गज के जन्नत के टुकड़े की कीमत भी नहीं बन सकती। हजरत सहल बिन साद रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में एक छड़ी के बराबर जगह पूरी दुनिया और इसकी हर चीज से बेहतर है। जन्नत की तमीर एक सोने की ईंट और एक चांदी की ईंट लगाकर की गई है। इसकी मट्टी जाफरान की है और सीमेंट कस्तूरी का है। हदीसे पाक में है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं जन्नत में दाखिल हुआ तो इनमें खूबसूरत और चमकदार मोतियों के गुंबद थे और जन्नत की जमीन कस्तूरी की थी। जन्नत की जमीन हमवार है और उसकी नहरें उसकी जमीन को चीर कर नहीं चलती बल्कि वो जमीन के ऊपर चलती हैं। दोनों तरफ से अपनी जगह के अंदर उनका पानी अपनी मुकर्रर जगह से बढ़कर ना दाएं जाता है और ना बाएं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जन्नत की चार दीवारी को एक ईंट सोने और एक ईंट चांदी के लगाकर तामीर किया गया है। जन्नत के इर्द गिर्द 7 फसीलें और 8 पुल हैं जिन्होंने तमाम जन्नत को घेरे में ले रखा है।
سب سے پہلی 4 دیواری چاندی کی ہے، دوسری سونے کی، تیسری سونے اور چاندی دونوں سے ملی ہوئی، چوتھی لولو کی، 5ویں دیواریں یاقوت کی، 6ٹھی دیواریں زبرجد کی اور 7ویں ایسے نور کی ہے جو چمک رہا ہے۔ ان تمام 4 دیواریوں میں سے ہر ایک کے درمیان 500 سال کا فاصلہ ہے۔ بخاری شریف کی حدیث کے مطابق جو شخص بھی جنت میں جائے گا اس کا قد حضرت آدم علیہ السلام کی طرح 60 ہاتھ لمبا ہوگا، کیونکہ شروع میں تمام انسانوں کے قد 60 ہاتھ تھے، بعد میں آہستہ آہستہ گھٹتے گئے یہاں تک کہ موجودہ حالت میں آ گئے۔ جنتیوں کی اس لمبائی کی مناسبت سے ان کے جسم بھی چوڑے ہوں گے اور بھرپور جوانی ہوگی۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب اہل جنت جنت کی طرف جائیں گے تو ان کے جسم بالوں سے صاف ہوں گے، مسیں بھیگ رہی ہوں گی مگر داڑھی نہیں نکلی ہوگی۔ جنتیوں کے جسم گورے، آنکھیں سرمگی اور عمریں 30 یا 33 سال کی ہوں گی۔ جنتیوں کے چہرے حسن و دلکشی کی وجہ سے چاند ستاروں کی طرح چمک دمک رہے ہوں گے۔ جنت میں جانے والے پہلے گروہ کے چہرے 14ویں رات کے چاند کی طرح چمکیں گے، دوسرے گروہ کے چہرے آسمان پر روشن ستاروں کی مانند چمک دمک رہے ہوں گے۔ یہ جنتی نہ حاجت کریں گے اور نہ تھوک پھینکیں گے اور نہ ہی ان کے ناک میں غلاظت ہوگی۔ ان کی کنگھیاں سونے کی ہوں گی اور ان کا پسینہ کستوری کا ہوگا اور ان کی بیویاں حوریں ہوں گی۔ جنتی لوگوں کے اخلاق ایک ہی آدمی کے خلق جیسے ہوں گے اور ان کی صورت اپنے والد ماجد حضرت آدم علیہ السلام کی صورت پر ہوگی۔ جب یہ جنتی کارواں اپنی منزل پر پہنچے گا تو امیر کارواں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنت کے دروازے پر دستک دیں گے۔ جنت کا دربان عرض کرے گا کہ کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائیں گے، میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں اور اپنی امت کو بھی ساتھ لایا ہوں۔ اور یہ سنتے ہی فوراً دروازے کھول دیے جائیں گے، فرشتے استقبال کے لیے آگے بڑھیں گے اور اس کاروان صدق و صفات کو سلامی دیتے ہوئے خوش آمدید کہیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، بے شک جنت کے دروازے کی درمیانی مسافت ایسی ہوگی جیسے مکہ مکرمہ سے جاہد یا جاہد سے مکہ مکرمہ۔ جاہد بحرین کا ایک شہر ہے جو کہ سمندر کے کنارے واقع ہے اور یہ مکہ مکرمہ سے بہت دور ہے اور ان دونوں شہروں کے درمیان تقریباً 1160 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سمجھانے کے لیے مثال کے طور پر فرمایا کہ جہاد بہت دور ہے اور مکہ اور جہاد کے درمیان بہت زیادہ فاصلہ ہے۔ اسی طرح جنت کے دروازوں کی ایک چوکھٹ سے لے کر دوسری چوکھٹ تک بہت زیادہ فاصلہ ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کے دروازوں کا درمیانی فاصلہ تقریباً 40 سال کے سفر کے برابر ہے۔ ناظرین محترم، جنت کے بڑے بڑے 8 دروازے ہوں گے اور ہر دروازے کے درمیان جو چوڑائی ہوگی اس چوڑائی کا اندازہ کرنا مشکل ہے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت منقول ہے کہ جنت کے 8 دروازے ہیں، ان میں سے 7 دروازے بند ہیں اور ایک دروازہ توبہ والوں کے لیے کھلا ہے۔ جب قیامت کے قریب سورج مغرب سے طلوع ہوگا تو پھر وہ دروازہ بھی بند کر دیا جائے گا۔ جس شخص نے اللہ کی رضا کے لیے 2 قسم کے نیک کاموں کی پابندی کی، اسے جنت کے ہر دروازے سے داخلے کی دعوت دی جائے گی اور ہر دروازہ یا اس کا دربان یہ پکارے گا، اے اللہ کے بندے، یہ دروازہ بہت اچھا ہے، یہاں سے گزر جا۔ نماز کی پابندی کرنے والے کو باب الصلاۃ سے دعوت ملے گی، مجاہدین کو باب الجہاد سے جانے کی دعوت دی جائے گی، روزہ داروں کو باب الریان سے آواز آئے گی اور صدقہ دینے والوں کو باب الصدقہ سے بلایا جائے گا۔ ناظرین کرام، جنت کے درخت انتہائی خوبصورت، سرسبز اور طویل و عریض اقامت والے ہوں گے۔ جنت کے ایک درخت کے سائے میں اگر ایک گھڑ سوار 100 سال تک چلتا رہے تب بھی اسے عبور نہیں کر سکے گا۔ ان حسین درختوں اور پودوں کا یہ عالم ہوگا کہ اس قدر حسین اور سرسبز و شاداب ہوں گے گویا ان کی رنگت سیاہی مائل نظر آئے گی۔ جنت کے خوبصورت شاد و آباد طویل و عریض درختوں کے تنے خالص سونے کے ہوں گے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی کھجور کی دلکشی بیان کرتے ہوئے فرمایا،
जन्नत की खजूरों के तने सब्ज जमुर्द के होंगे और टहनियों की जड़ें सुर्ख सोने की होंगी। जन्नतियों के लिबास और जुब्बे भी इन्हीं से तैयार किए जाएंगे। इन खजूरों का फल मटके या डोल के बराबर होगा, जो दूध से ज्यादा सफेद, शहद से ज्यादा मीठा और मक्खन से ज्यादा नरम और मुलायम होगा। जन्नत में हर मौसम के फल एक ही वक्त में दस्तयाब होंगे और उन्हें हासिल करने के लिए किसी किस्म की तगो दो की जरूरत नहीं होगी। जैसे ही अहले जन्नत के दिल में ख्याल आएगा कि वो किसी फल को खाने का इरादा करें, तो वो दरख्त खुद ब खुद उनके सामने अपने फल और टहनियां झुका देगा और जन्नती चलते फिरते उड़ते बैठते यानी जब चाहेंगे और जिस हालत में चाहेंगे उन दरख्तों से फल हासिल कर सकेंगे। उन खुशबूदार शीरी फलों में से किसी फल का एक खोशा अगर इस दुनिया में आ जाए तो जमीन और आसमान की तमाम मखलूकात के खाने से भी कभी खत्म ना हो। चुनांचे एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे सामने जन्नत और उसके फल फूल, सर सब्जी और शादाबी और उसकी सारी नेमतें पेश की गयी। मैंने उनमें से एक खोशा तुम्हारे लिए लेना चाहा, लेकिन रोक दिया गया। अगर मैं तुम्हारे लिए वो खोशा ले लेता तो जमीनों आसमान की सारी मखलूक उसे खाती, लेकिन वो कभी भी खत्म ना होता। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जब भी अल्लाह तबारक व तआला से जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस ही मांगो, क्योंकि वो सबसे आला और बेहतरीन जन्नत है। उसके ऊपर अल्लाह तबारक व तआला का अर्शे मौला है और जन्नत की तमाम नहरें भी इसी जन्नतुल फिरदौस से जारी होती हैं। जन्नत में पानी का समंदर, दूध का समंदर, शहद का समंदर और पाक शराब का समंदर है। फिर इन तमाम समंदरों से बेशुमार नहरें निकलती हैं। जन्नत में वैसे तो बेशुमार नहरें होंगी जिनको गिनना मुश्किल और नामुमकिन होगा। अहादीस मुबारका में जन्नत की 5 मशहूर और खूबसूरत तरीन नहरों का जिक्र मिलता है, जिनमें नहरे कौसर, नहरे हयात, नहरे लबन, नहरे शराब और नहरे शहद शामिल हैं। जन्नत में मौजूद सोने चांदी के किनारों, याकूतों, मरजान और मोतियों के संग रेजों वाली ये खूबसूरत और बेमिसाल नहर, जिसे नहरे कौसर कहा जाता है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतौर तोहफा अता फरमाई गई। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कौसर जन्नत में एक नहर है जिसके दोनों किनारे सोने और एक अंदरूनी हिस्सा याकूत और मोतियों का है। नहर कौसर की मिट्टी कस्तूरी से ज्यादा खुशबूदार, पानी शहद से ज्यादा शीरीं, बर्फ से ज्यादा सफेद और शफाफ है। जन्नत की नहरों में सिर्फ पानी ही नहीं बल्कि दूध, शराब और शहद भी बहेगा और ये नहरें हमेशा जारी रहेंगी और इनके जायके में भी कभी कोई फर्क नहीं आएगा। पानी की नहर से कभी भी बदबू नहीं आएगी। दूध की नहर का जायका ऐसा होगा कि जन्नती लोग पीते जाएंगे और इससे दूर हटने को दिल नहीं करेगा, लेकिन इसके बावजूद भी इस नहर के दूध में कोई फर्क नहीं आएगा। शराब की नहरें ऐसी होंगी कि उस शराब को पीने से दुनियावी शराब की तरह बदमस्ती और गनूदगी नहीं आएगी। जन्नती शराब इंतहाई खुशबूदार और लजीज होगी। जन्नात में खूबसूरती और दिलकशी अपनी इंतहाओं पर होगी। दिलो दिमाग की तस्कीन के लिए हर जगह से हरदम फूटते चश्मे और गुनगुनाती आबशारें भी रवा दवा होंगी। कुरान पाक में जन्नत के 3 खूबसूरत और दिल को मोह लेने वाले चश्मों का जिक्र फरमाया गया है, जिनमें काफूर, सलसबील और तस्नीम शामिल हैं। काफूर वो चश्मा है कि जिसमें काफूर मिली हुई लजीज और जायकेदार शराब निकलेगी। सलसबील जन्नत का वो शानदार चश्मा है जिससे जंजबील मिला हुआ मशरूब निकलता है, जबकि तस्नीम नामी चश्मा जन्नत का वो खूबसूरत और लजीज चश्मा है जिसका पानी इंतहाई नफीस और शानदार होगा। जान लीजिए कि जन्नत में हर शख्स के लिए अलग अलग वसीओ अरीज सल्तनत होगी। इसके खात्मे या छीन जाने का भी कोई खौफो खतरा ना होगा। इस हसीन ममलिकत में रिहाइश के लिए बनाए जाने वाले हसीन, खूबसूरत और आलीशान महल्लात की तामीर सोने चांदी की दिलफरेब ईंटों और कस्तूरी के खुशबूदार सीमेंट से की गई है। जन्नत के ये महल्लात इस कदर बड़े और कुशादा होंगे कि इनमें नस्ब एक एक खैमे का तूलो अर्ज 60-60 मील तक फैला हुआ होगा, जो कि किसी जोड़ के बगैर हीरों को कुरेद कर बनाए जाएंगे। और इन तमाम महल्लात में जगह जगह चमकते हुए सोने के फानूस और अंगीठियां होंगी
जिनसे ऊद की मशहूर कुन खुशबू निकलकर सारे महल्लात की फिजा को मुअत्तर कर देगी। ये बंगले, कोठियां, महल्लात और बागात इस कदर साफ और शफाफ होंगे कि इनके अंदर से बाहर की हर चीज और बाहर से अंदर की हर चीज साफ और वाज़ेह नजर आएगी। तो ऐसे आलीशान महल्लात में जन्नती लोग ऐशो इशरत और खुशहाली वाली जिंदगी बसर करेंगे। जन्नत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने नेक और फरमाबरदार बंदों को इंतहाई नरमो नाजुक रेशमी मलबूसात और दिलकश जेवरात से आरास्ता करेगा। जन्नत के लिबास और जेवरात ऐसे उम्दा और हसीन होंगे कि जो कभी किसी बादशाह ने ख्वाब में भी नहीं देखे होंगे। जन्नत का रेशम इस कदर उम्दा, नफीस और खूबसूरत होगा कि इससे तैयार होने वाले 70 जोड़े पहनने के बावजूद भी अंदरूनी खूबसूरती और हुस्न साफ दिखाई देगा। जन्नत के जेवरात इस कदर हसीन और दिलकश होंगे कि इनकी चमक के सामने सूरज और चांद की रोशनी मांद पड़ जाएगी। नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर इस दुनिया में जन्नत की चीजों में से कोई चीज एक नाखून की मिकदार में भी जाहिर हो जाए तो वो जमीन और आसमान की हर चीज को मुनव्वर कर दे। और जन्नती मर्द अगर झांकते हुए अपने कंगन की एक झलक इस दुनिया पर डाल दे तो इसकी चमक सूर्य की रोशनी को इस तरह खत्म कर दे जिस तरह सूर्य की चमक सितारों को खत्म कर देती है। नाज़रीन मोहतरम, जन्नाते अदन जन्नत का एक नाम है और एक रिवायत के मुताबिक ये तमाम जन्नतों का मजमूई नाम है और सब जन्नतें जन्नाते अदन हैं। जन्नते अदन जन्नत का दरमियानी हिस्सा और सबसे अहम तरीन हिस्सा है और ये जन्नत तमाम जन्नतों से ऊंची है। हजरत सईद बिन मुसय्यब रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जन्नत अदन वो जन्नत है कि जिससे अल्लाह तबारक व तआला का अर्श सजा हुआ है और ये दरमियान वाली जन्नत है, जबकि बाकी तमाम जन्नतें इसके इर्द गिर्द हैं, लेकिन ये उन सबसे अफजल, आला और बेहतर है। जन्नतुल मावा के बारे में भी जानते हैं कि मावा अरबी जुबान में ठिकाने को कहते हैं और क्योंकि ये जन्नत मुसलमानों का असली ठिकाना है इसीलिए इसे जन्नतुल मावा कहा जाता है। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि यही वो जन्नत है जहाँ पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और दूसरे फरिश्ते जाते और पैगाम लेकर आते हैं। हजरत काब बिन अहबार रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जन्नतुल मावा वो जन्नत है जिसमें सब्ज रंग के परिंदे रहते हैं। इन्हीं परिंदों में शोहदा की रूहें रहती हैं। आइए जन्नतुल फिरदौस के बारे में जानते हैं। नाज़रीन इकराम, फिरदौस एक ऐसा नाम है कि जो तमाम जन्नत पर बोला जाता है और जन्नत के सबसे आला और अरफा दर्जे पर भी। हजरत लैस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि फिरदौस अंगूरों के बाग वाली जन्नत है। फिरदौस एक ऐसी जन्नत है कि जिसमें बहुत सारे दरख्त हैं, गोया के जन्नतुल फिरदौस की जमीन दरख्तों के पत्तों और टहनियों से छुपी हुई है। जन्नातुन नईम क्या है? जन्नातुन नईम का मानी है नेमतों वाली जन्नतें। जन्नत क्योंकि खाने पीने, लिबास, सूरतें, पाकीज़ा हवाएं, खूबसूरत मनाजर और वसीओ और इज़ महल्लात जैसी ज़ाहरी और बातनी नेमतों पर मुश्तमिल है, इसलिए इसे जन्नातुन नईम कहा गया है। अल मकामुल अमीन क्या है? इसका मानी है अमनो अमान की जगह। जन्नत में क्योंकि हर जानिब अमनो अमान होगा, ना कोई फिक्र होगी और ना कोई परेशानी, ना डर होगा और ना नेमतों के छिन जाने का खौफ, बल्कि जन्नत में हर तरह का राहत और सुकून और अमनो अमान हासिल होगा। इसलिए इसे मुकामे अमीन के नाम से मौसूम किया गया है। जान लीजिए कि जन्नत का एक नाम दारुल खुल्द भी है, यानी हमेशा रहने का घर। अहले जन्नत क्योंकि हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रहेंगे और वहाँ से कभी भी निकाले नहीं जाएंगे, इसलिए इसे दारुल खुल्द भी कहा जाता है। जन्नत का एक नाम दारुल सलाम है, जिसका मतलब है सलामती की जगह। जन्नत इस नाम की सबसे ज्यादा मुस्तहिक है क्योंकि जन्नत हर आफतों मुसीबत से अमन सलामती की जगह है, इसीलिए इसे दारुल सलाम कहा जाता है। और ये नाम इसलिए भी है कि इस जन्नत में सलाम के तोहफे पेश किए जाएंगे। अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम आपस में और दूसरे जन्नतियों को सलाम फरमाएंगे, जबकि जन्नती भी आपस में सलाम कहेंगे। इसके अलावा फरिश्ते भी सलाम कहेंगे और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से भी सलाम का तोहफा इरशाद फरमाया जाएगा। जन्नत का एक और नाम दारुल मुकामा है, यानी हमेशा हमेशा की क़यामगाह। इसी तरह से जन्नत का एक नाम दारुल हैवान है, यानी ऐसी क़यामगाह जिसमें हमेशा की जिंदगी अता की जाएगी, क्योंकि जन्नत में जिंदगी कभी खत्म नहीं होगी और मौत भी नहीं आएगी, अजसामो अरवाह फना नहीं होंगे, इसलिए इसे दारुल हैवान भी कहा गया है।
इब्ने हकम रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत अदन जन्नत के बाकी दर्जात से 9 लाख गुना बड़ी है और दारुल सलाम नामी जन्नत का दर्जा जन्नत अदन से 9 लाख गुना बड़ा है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने हारिस रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने 3 चीजें अपने दस्ते कुदरत से पैदा फरमाई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अपनी कुदरत कामिला के दस्ते अक़दस से तख्लीक फरमाया, तौरात शरीफ को अपने दस्ते कुदरत से तहरीर फरमाया और जन्नतुल फिरदौस को अपनी कुदरत कामिला के दस्ते मुबारक से पैदा फरमाया। नाज़रीन मोहतरम, हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत अदन को अपनी कुदरत कामिला के दस्ते अक़दस से तख्लीक फरमाया। इसकी एक ईंट सफेद मोती की है और एक ईंट सुर्ख याकूत की है, एक ईंट सब्ज ज़बरजद की है और इसका गारा कस्तूरी का है। इसकी बिजली लूलू मोती है और इसकी घास ज़ाफ़रान की है। इसे बनाकर अल्लाह तबारक व तआला ने इसे फरमाया, बोल। उसने कहा, बेशक वही लोग कामयाब होंगे जो मोमिन हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, मुझे मेरी इज्जत और जलाल की कसम, कोई बुखील तेरे अंदर दाखिल होकर मेरा पड़ोसी नहीं बनेगा। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत मुबारका तलावत फरमाई, और जिन्हें तबीयत के बुखल से बचा लिया गया बस वही लोग कामयाब होंगे। हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम जब भी अल्लाह तबारक व तआला से जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस ही मांगो, क्योंकि वो सबसे आला और बेहतरीन जन्नत है। उसके ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन का अर्शे मौला है और जन्नत की तमाम नहरें भी इसी जन्नतुल फिरदौस से जारी होती हैं। हजरत साहिल बिन साद रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में एक छड़ी के बराबर जगह पूरी दुनिया और उसकी हर चीज से बेहतर है। हजरत अबू इमामा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जन्नत के बिस्तरों की बुलंदी के बारे में सवाल किया गया तो आपने फरमाया, अगर कोई जन्नती अपने बिस्तर से गिराया जाए तो नीचे पहुंचने तक उसे 100 साल का अरसा लगेगा। जन्नत के बिस्तरों का अंदरूनी हिस्सा बारीक रेशम का और ज़ाहरी हिस्सा गहरा सुर्ख होगा। नाज़रीन मोहतरम, इस दुनिया में जिस्म और रूह का रिश्ता कायम रखने के लिए कुछ न कुछ खाना और पीना जरूरी है, लेकिन खाने और पीने के मामले में किसी भी शख्स को मुकम्मल तौर पर आजादी हासिल नहीं है। तबीयतों के इख्तलाफ की वजह से एक के लिए अगर कोई चीज मना है तो दूसरे के लिए वो मना ना होगी, बल्कि उसके लिए कोई और मना हो सकती है। लेकिन जन्नत में ऐसी किसी भी पाबंदी से मुकम्मल आजादी होगी, जब चाहे जहाँ चाहे और जितना चाहे खा और पी सकता होगा, और किसी भी जन्नती को खाने और पीने में किसी भी किस्म की कोई रुकावट नहीं होगी। जन्नती फल कभी ना खत्म होने वाले होंगे और ना ही कभी रोके जाएंगे। अहले जन्नत को जो चीज सबसे पहले ज़ियाफत के तौर पर दी जाएगी वो लजीज मछली होगी। जन्नत में मनपसंद मशरूब और सलसबील के जाम पेश किए जाएंगे। मछली की ज़ियाफत के बाद हर रोज चाको चौबंद खूबसूरत और हसीनो जमील खुद्दाम सोने और चांदी के चमकदार शीशे के बर्तनों में शीरी और ताज़ा फल, मनपसंद परिंदों का भुना हुआ गोश्त और शराबे तहूर के सागर लिए हमातन खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह तबारक व तआला की अहले जन्नत पर मेहरबानियों में से एक मेहरबानी ये भी होगी कि वो जन्नत में उनके साथ उनकी नेक बीवियों को भी इकट्ठा फरमाएगा और उन्हें खवातीने अव्वल का दर्जा और हुरों पर सरदारी अता फरमाएगा। हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में दुनिया की औरत अफजल होगी या हूर? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया की औरत को हूरों पर वही फजीलत हासिल होगी जो बाहर वाले कपड़े को अंदर वाले कपड़े पर हासिल होती है। अंदर वाला कपड़ा बाहर वाले कपड़े के मुकाबले में बहुत मामूली सा होता है, इसलिए जन्नत की मलिका या खातून अव्वल के सामने हूरों की हैसियत बिल्कुल मामूली सी होगी। जन्नती खातून का हुस्न भी हूरों से कई गुना ज्यादा होगा और ये हुस्न उसे उसकी इबादत की वजह से दिया जाएगा। उसका ये हुस्न रोज बरोज बढ़ता ही चला जाएगा
اور اس میں کسی قسم کی کوئی خرابی واقع نہ ہوگی۔ ایمان کی شرط کے ساتھ دنیاوی میاں بیوی جنت میں بھی میاں بیوی کی حیثیت میں ہی اکٹھے رہیں گے۔ اگر کسی عورت کا شوہر جنتی نہ ہوا تو اس کی شادی کسی دوسرے جنتی شخص کے ساتھ کر دی جائے گی۔ شوہر کی وفات کی وجہ سے اگر کسی عورت کے اس دنیا میں ایک سے زیادہ شوہر ہوئے تو جنت میں اسے اس کی مرضی کے مطابق جسے وہ چاہے گی اس کے ساتھ رہنے کا اختیار دیا جائے گا۔ جنت میں داخل ہونے والی تمام خواتین ظاہری علائشوں مثلاً حیض و نفاس وغیرہ اور باطنی علائشوں مثلاً غصہ، حسد، کینہ اور چغلی وغیرہ سے پاک اور صاف ہوگی۔ جنتی عورت جب جنت میں داخل ہوگی تو کنواری اور نخیز جوانی کی حامل، نسوانی جذبات سے مالا مال، خوش گفتار اور خوش اتوار، شوہر کا دل بہلانے والی اور اس کی ہم عمر ہوگی۔ جنت میں جانے والی خواتین کے حسن کو بیان کرتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنتی عورتیں بیک وقت 70 پوشاکیں زیب تن کیے ہوں گی، لیکن اس کے باوجود ان کی خوبصورتی کی وجہ سے گوشت کے اندر سے ہڈیوں کا گودا نظر آئے گا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی خواتین کی خوبصورتی اور خوشبو کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، اگر جنت کی عورتوں میں سے کوئی عورت اس دنیا میں جھانک لے تو اس کے حسن کی جھلک سے مشرق و مغرب کے درمیان کی ہر چیز منور ہو جائے اور اس کی خوشبو سے پوری دنیا معطر ہو جائے۔ ناظرین کرام، جنت میں نیک بیویوں کے علاوہ نیک مرد کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے 80,000 خدام اور 72 حوریں عطا کی جائیں گی۔ جنت کی حوریں نہایت خوبصورت اور خوبرو، سرمگی آنکھوں اور سرخ و سفید رنگت والی ایسے چمکدار موتیوں کی طرح ہوں گی جن کا صحیح بیان صرف اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کر سکتے ہیں۔ چنانچہ قرآن پاک کی سورہ واقعہ کی آیت نمبر 22 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور بڑی آنکھ والی حوریں جیسے چھپے رکھے ہوئے موتی ہوں، شرمیلی نگاہوں والی شرم و حیا کی پیکر حوروں کو جنتیوں کے نکاح میں آنے سے پہلے کسی نے چھوا تک نہیں ہوگا۔ سورہ رحمان آیت نمبر 70 تا 74 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، حوریں خیموں میں پردہ نشین ہیں، تو اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ ان سے پہلے انہیں کسی آدمی یا جن نے ہاتھ نہیں لگایا۔ خوبصورت اور سڈول جسموں کی مالک، موٹی اور خوبصورت آنکھوں سے گھائل کرنے والی یہ حوریں خوبصورت جنتی لباس زیب تن کیے ہوئے اہل جنت کا ہر طرح سے خیال رکھیں گی، ان کی دلداری کریں گی اور ناز و نخرے اٹھائیں گی۔ جنت میں اہل جنت کے لیے گانے بجانے کے محافل بھی منعقد کی جائیں گی، جن میں نرم و نازک نازنین جنت اپنی میٹھی سریلی اور پرسوز آوازوں میں اپنے جنتی شوہروں کو غزلیں سنائیں گی۔ ان غزلوں کے چند مصرے یہ ہیں، ہم حسین اجسام اور عادات والی حوریں ہیں، ہم نیک اور کریم النفس خاوندوں کے لیے پیدا کی گئی ہیں، ہم ہمیشہ رہنے والی ہیں اور ہمیں کبھی بھی موت نہیں آئے گی، ہم امن و سکون فراہم کرنے والیاں ہیں اور ہم سے کسی قسم کے ضرر کا اندیشہ نہیں، ہم ساتھ نبھانے والیاں ہیں اور کبھی چھوڑ کر نہیں جائیں گی۔ جب محفل سماع و غنا کا مقام جنت ہوگا تو اس میں سننے والے بھی جنتی ہی ہوں گے۔ جب غزل کہنے والی حوریں ہوں گی تو کیا سما ہوگا۔ ان خوبصورت موٹی اور سرمگی آنکھوں والی حوروں کے ان گیتوں کو سن کر اہل جنت خوب لطف اندوز ہوں گے۔ اس کے علاوہ حوریں اور بھی کئی طرح کے اشعار گنگنائیں گی جن کا ذکر حدیث کی کتابوں میں موجود ہے۔ ام المومنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ارشاد حور عین کے متعلق مجھے کچھ بتائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حور کا معنی سفید اور عین کا معنی موٹی آنکھوں والی ہے، سیاہ اور سفید آنکھوں والی گدھ کے پروں کی طرح۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے ارشاد خداوندی کا انہم لؤلؤ مکنون کے بارے میں بتائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان کی صفائی اس موتی کی صفائی کی طرح ہوگی جو سیپی میں ہو اور اس کو کسی نے ہاتھ سے نہ چھوا ہو۔ میں نے عرض کیا، مجھے ارشاد خداوندی فی ہن خیرات حسان کے بارے میں بتائیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خیرات کا مطلب ہے کہ وہ اخلاق کے حوالے سے اعلیٰ
اور حسان کا معنی ہے کہ وہ چہرے کے لحاظ سے خوبصورت ہوں گی۔ میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے کأنہن بیض مکنون کی تفسیر بتائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان کی باریکی ایسے ہوگی جیسے انڈے کے اندر والی جھلی کی باریکی جو چھلکے کے قریب ہوتی ہے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے پوچھا مجھے عروبن اترابا کے بارے میں بتائیں۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ عورتیں جو اس دنیا سے بوڑھی کمزور نظر اور کمزور اعضاء والی قبض کی گئیں، ان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ بڑھاپے کے بعد پیدا کرے گا تو ان کو کنواری بنا دے گا۔ ناظرین، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ اہل جنت میں سے ایک شخص جنت کے سیبوں میں سے ایک سیب کو پکڑے گا، وہ سیب اس کے ہاتھ میں پھٹ جائے گا، پھر اس میں سے ایک خوبصورت حور نکلے گی۔ اگر وہ حور سورج کی طرف جھانک لے تو سورج کی روشنی اس کے سامنے شرمندہ ہو جائے، جبکہ سیب سے حور نکلنے کی وجہ سے سیب میں تو کوئی کمی نہیں آئے گی۔ ایک شخص نے پوچھا کہ عجیب بات ہے کہ ایک سیب سے حور نکلے اور اس میں کمی بھی نہ آئے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہاں ایسا ہی ہوگا، اور اس کی مثال یہ ہے کہ جیسے ایک چراغ سے دوسرا چراغ روشن کیا جائے تو پہلے میں کمی واقع نہیں ہوتی۔ اللہ رب العزت جو چاہتا ہے اس کو کرنے پر قادر ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہر مسلمان کو ہرن ملے گی اور ہرن کے لیے ایک خیمہ ہوگا اور ہر خیمے کے 4 دروازے ہوں گے، ان میں سے ہر دروازے میں سے ہر روز ایسے تحفے اور ہدیے اور بزرگی لے کر فرشتے خیمے میں داخل ہوں گے جو ان سے پہلے ان کو نہ ملے ہوں گے۔ جنتی عورتیں نہ پریشان ہوں گی اور نہ کبھی بدبودار ہوں گی، نہ ان کے منہ سے بدبو آئے گی اور نہ خاوند کے علاوہ کسی کی جانب نظر اٹھانے والی ہوں گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنت میں سب سے پہلے جو حضرات داخل ہوں گے وہ 14ویں رات کے چاند کی طرح روشن چہرے اور جسموں والے ہوں گے۔ اس کے بعد جو لوگ داخل ہوں گے وہ آسمان کے زیادہ چمکدار ستاروں کی طرح روشن ہوں گے۔ ان میں سے ہر ایک شخص کے لیے 2 بیویاں ہوں گی جن کی پنڈلیوں کا گودا گوشت کے اندر سے جھلکتا ہوا نظر آئے گا، اور جنت میں کوئی انسان بغیر اہل خانہ کے نہیں ہوگا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت میں موت کو سیاہ اور سفید مینڈھے کے روپ میں جنت اور دوزخ کے درمیان لا کر کھڑا کیا جائے گا، پھر بلند آواز سے پوچھا جائے گا اے جنت والو کیا تم اسے جانتے ہو؟ جنتی لوگ اپنی گردنیں لمبی کر کے دیکھتے ہوئے کہیں گے ہاں یہ موت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پھر اس مینڈھے یعنی موت کو ذبح کرنے کا حکم دیا جائے گا اور اسے ذبح کر دیا جائے گا، پھر ایک منادی کہے گا اے جنتیوں تمہیں ہمیشہ ہمیشہ یہی رہنا ہے، اب کسی کو جنت سے نہیں نکالا جائے گا اور کسی کو کبھی بھی موت نہیں آئے گی، اے جہنمیوں تمہیں بھی ہمیشہ ہمیشہ یہی رہنا ہے، اب کسی کو جہنم سے نہیں نکالا جائے گا اور کسی کو بھی کبھی موت نہیں آئے گی۔ جنتی لوگ اتنے خوش ہوں گے کہ اگر ان کے بس میں ہوتا تو وہ خوشی سے مر جاتے، اور جہنمی لوگ اس موقع پر اس قدر غمناک ہوں گے کہ اگر ان کے اختیار میں ہوتا تو وہ غم سے ہی مر جاتے۔ ناظرین کرام، سرکار دو عالم نبی رحمت جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعمال کامل اور اعمال صالحہ کی ادائیگی کو جنت میں داخل ہونے کا سبب قرار دیا ہے۔ ایمان والوں اور نیک اعمال کے مالکوں کو جنت کی خوشخبری سنائی ہے۔ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے اس بات کی گواہی دی کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں، اور یقیناً حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اللہ کے بندے اور رسول ہیں، اور پھر یہ بھی گواہی دی کہ جنت برحق ہے اور دوزخ بھی برحق ہے، پھر اسی ایمان کی حالت میں اس کو موت آئے تو یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسے شخص کو جنت میں داخل فرما دے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا
जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला को रब, इस्लाम को दीन और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी मानकर मुतमईन और राजी हो गया, उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी सारी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी मगर वो शख्स दाखिल नहीं होगा जिसने इनकार किया। लोगों ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में जाने से कौन इनकार कर सकता है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी फरमाबरदारी की वो जन्नत में दाखिल होगा और जिसने मेरी नाफरमानी की उसी ने जन्नत में जाने से इनकार कर दिया। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह सुब्हानहु व तआला से इस हाल में मिला कि उसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया तो वो जन्नत में दाखिल होगा। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जमात से वाबस्ता रहो और कटकर रहने से बचो, क्योंकि तन्हा आदमी के साथ शैतान मरदूद होता है जबकि शैतान दो लोगों से दूर रहता है। और जो शख्स जन्नत के आला मुकाम में पहुंचना चाहता है वो जमात के साथ मिलकर रहे। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुआ और अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं फर्ज नमाजें अदा करूं, रमजानुल मुबारक के रोजे रखूं, हलाल को हलाल और हराम को हराम समझूं और इस पर कोई भी चीज ज्यादा ना करूं, तो क्या मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊंगा? नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, ऐसा करने से तुम जन्नत के मुस्तहिक हो जाओगे। हजरत उबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने बंदों पर दिन में 5 नमाजें फर्ज की हैं। जिसने इन नमाजों का पाबंदी से अदा किया और उनको हल्का और मामूली जानकर जाया ना किया तो उसको अल्लाह सुब्हानहु व तआला अपने वादे के मुताबिक जन्नत में दाखिल फरमा देगा। हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी हासिल करने के लिए सदका दिया और फिर इसी अमल पर उसका खात्मा हुआ, यानी जिंदगी भर ज़कात की फर्जियत पर इस्तकामत इख्तियार की, तो वो जन्नत में दाखिल हो गया। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक उम्रा दूसरे उम्रे तक के दरमियानी गुनाहों का कफारा है और हज्जे मबरूर का बदला जन्नत के सिवा कुछ नहीं। सही बुखारी में ये हदीस शरीफ मौजूद है कि जो शख्स अल्लाह सुब्हानहु व तआला के वादे पर यकीन के साथ उसकी राह में जहाद के लिए निकलता है और उसका जहाद के सिवा और कोई दूसरा मकसद नहीं होता, तो उसके लिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला की जमानत है कि वो उसे जन्नत में दाखिल फरमाएगा या फिर अजर व माले गनीमत समेत उसे उसकी मंजिल तक पहुंचा देगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने आदम जब आए दिन सजदे पर सजदा करता है तो शैतान मरदूद रोते हुए उससे दूर भाग जाता है। शैतान कहता है कि हाय बदनसीबी, इब्ने आदम को सजदा करने का हुक्म हुआ तो उसने सजदा कर लिया, चुनांचे उसके लिए जन्नत है, और मुझे सजदा करने का हुक्म मिला और मैंने इनकार कर दिया, लिहाजा मेरे लिए तो जहन्नुम ही है। हजरत इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत में से 70,000 लोग बगैर हिसाब व किताब के जन्नत में दाखिल होंगे। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अन्हुम अजमाइन ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कौन लोग हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो ऐसे लोग हैं जो शिरकिया मंत्र नहीं पढ़ते, ना बदशगुनी लेते हैं और ना दाग लगवाते हैं, बल्कि सिर्फ अपने रब पर ही तवक्कल और भरोसा रखते हैं। झूठ से बचने वालों को भी जन्नत की खुशखबरी सुनाई गई है। चुनांचे हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सच्चाई नेकी की जानिब रहनुमाई करती है और नेकी जन्नत की तरफ ले जाती है। आदमी मुसलसल सच बोलने के सबब से सिद्दीकीन के मुकाम तक पहुंच जाता है। इसके बरक्स झूठ बुराई का रास्ता दिखाता है और बुराई दोज़ख में गिरा देती है। मुसलसल झूठ बोलने की वजह से आदमी अल्लाह के यहाँ कज़्ज़ाब लिखा जाता है। जुबान और शर्मगाहों को नाजायज जगह
استعمال کرنے سے پرہیز کرنے والوں کو بھی جنت کی خوشخبری سنائی گئی ہے۔ چنانچہ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھے دو جبڑوں کے درمیان والی چیز یعنی زبان اور دو ٹانگوں کے درمیان والی چیز یعنی اپنی شرمگاہ کی ضمانت دے دے کہ ان کو غلط استعمال نہیں کرے گا تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ ناظرین، باحیا ہونا بھی جنتی ہونے کی علامت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حیا داری ایمان کا حصہ ہے اور ایمان جنت میں داخلے کا سبب ہے۔ بے حیائی جفا ہے اور جفا جہنم میں لے جاتی ہے۔ سنت موقدہ پر پابندی کرنا بھی جنتی ہونے کی علامت ہے۔ چنانچہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی مسلمان فرض نمازوں کے علاوہ ہر روز 12 رکعتیں نفل اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا کے لیے پڑھتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے جنت میں خوبصورت محل تیار کرواتا ہے۔ والدین کی تابع فرمانی کرنے والوں کو بھی جنت کی خوشخبری سنائی گئی ہے۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس آدمی کی ناک خاک آلود ہو، وہ ذلیل اور رسوا ہو جائے۔ عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے اپنے والدین سے کسی ایک کو یا دونوں کو بڑھاپے میں پایا لیکن ان کی خدمت کر کے جنت میں داخل نہ ہو سکا۔ اس کے علاوہ سلام عام کرنے والوں، کھانا کھلانے والوں، صلہ رحمی کرنے والوں اور رات کے وقت تہجد اور تراویح کی نماز پڑھنے والوں کو بھی جنت کی خوشخبری سنائی گئی ہے۔ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو سلام عام کرو، یعنی جب کسی مسلمان سے ملو تو السلام علیکم کہا کرو، لوگوں کو کھانا کھلاؤ، صلہ رحمی کے تقاضے پورے کرو، رات کے وقت جب لوگ سو رہے ہوں تو تہجد اور تراویح ادا کیا کرو، کیونکہ اس طرح تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ جو آدمی صدقے دل کے ساتھ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جنت کا سوال کرتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے جنت عطا فرما دیتا ہے۔ چنانچہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے 3 بار اللہ رب العزت سے جنت کا سوال کیا تو اس کے لیے جنت بذات خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے سوال کرتی ہے کہ اے اللہ اسے جنت میں داخل فرما دے۔ بھیک نہ مانگنے والوں کے لیے بھی جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ چنانچہ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھے اس بات کی ضمانت دے کہ لوگوں سے بھیک نہیں مانگے گا تو میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ ناظرین کرام، سورہ اخلاص سے محبت ہونا بھی جنتی ہونے کی علامت ہے۔ چنانچہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک صحابی مسجد قباء میں امام تھے اور وہ ہر رکعت میں سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد ضرور پڑھتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے پوچھا، تم یہ سورت ہر رکعت میں کیوں پڑھتے ہو؟ تو صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے اس سورہ مبارکہ سے محبت اور لگاؤ ہے جس کی وجہ سے میں اسے ہر رکعت میں پڑھتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس سورت کی محبت تمہیں جنت میں داخل کروا دے گی۔ صحیح مسلم میں حدیث موجود ہے کہ تحیۃ الوضو کے نوافل پڑھنے والے کو بھی جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ چنانچہ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مسلمان اچھی طرح سے وضو کرے اور پھر دل و دماغ کی حاضری کے ساتھ 2 رکعت نفل ادا کرے تو اس کے لیے جنت واجب ہو گئی۔ فرض نمازوں کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کی بھی بہت بڑی شان بیان فرمائی گئی ہے۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھے گا تو اس کے لیے جنت میں داخل ہونے میں صرف موت کی رکاوٹ ہے۔ ناظرین محترم، صبر کرنے والوں اور اس پر اجر کے طالبوں کے لیے بھی جنت کی بشارت ہے۔ چنانچہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے ابن آدم، اگر تو صدمے کی اطلاع کے وقت صبر کر لے اور اجر کا طلبگار بن جائے تو میں تیرے لیے جنت سے کم کسی ثواب پر راضی نہیں ہوں گا۔ اسی طرح سے مجاہد کو پانی میں ڈوب کر مرنے والے کو، پیٹ کی بیماری میں فوت ہونے والے کو
اور ताउन के मर्ज में मरने वाले को शहीद करार दिया गया है। और जो औरत नफास की हालत में फौत हो जाए तो उसके मुतल्लक भी जन्नत की बशारत है। मुस्नद अहमद में ये हदीस मुबारका मौजूद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला की राह में कत्ल होना शहादत है, ताउन से फौत होना शहादत है, पानी में डूब कर मरना भी शहादत है, और पेट की बीमारी से मौत शहादत है, और नफास की हालत में फौत होने वाली औरत भी शहीदा है। नफास वाली औरत को उसका बच्चा नाल के जरिए से खींचकर जन्नत में ले जाएगा। नाज़रीन मोहतरम, रास्ते से तकलीफ दे चीज को हटा देना भी बड़ी फजीलत और बरकत वाला अमल है। चुनांचे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने एक शख्स को घूमते हुए देखा। एक दरख्त था जिससे लोगों को गुजरते वक्त तकलीफ पहुंचती थी। उस शख्स ने उस दरख्त को रास्ते से काट कर हटा दिया था, जिसकी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसे जन्नत में दाखिल फरमा दिया। कामिल वुजू करने के बाद कलिमा तैयबा पढ़ना भी बड़ा ही बाबरकत है। चुनांचे हजरत अकबा बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई अच्छी तरह कामिल वुजू करे फिर ये कलिमा पढ़े, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, यानी मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। ये कलिमा पढ़ने वाले शख्स के लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं ताकि वो उनमें से जिस दरवाजे से चाहे जन्नत में दाखिल हो जाए। हदीस मुबारका में दो फरीकों की गुफ्तगू सुनकर हक पर फैसला करने वाले जज को भी जन्नती करार दिया गया है। चुनांचे हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काजी 3 तरह के हैं, जिनमें से एक तरह के जन्नत में और 2 तरह के जहन्नुम में जाएंगे। वो जज जिसने हक को पहचाना और उसके मुताबिक फैसला किया तो वो जन्नत में जाएगा, लेकिन वो काजी कि जिसने हक को पहचानने के बावजूद फैसले में जुल्म किया तो वो जहन्नुम में जाएगा, और वो जज जिसने असल बात तक पहुंचे बगैर जहालत की बिना पर फैसला किया वो भी जहन्नुम में जाएगा। नाज़रीन किराम, सफर की हालत में वफात पाने वाले शख्स को भी जन्नत की खुशखबरी सुनाई गई है। जैसा कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि एक शख्स मदीना मुनव्वरा में फौत हुआ तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी नमाज जनाजा पढ़ाई और फिर फरमाया, काश ये परदेश में फौत होता। तो एक आदमी ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आखिर ऐसा क्यों फरमाया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब एक आदमी परदेश में फौत होता है तो उसकी रिहाइश से लेकर मौत के मुकाम तक जितनी मुसाफत बनती है उसे जन्नत में इजाफी जगह दी जाती है। दोस्तों, दूसरे मुसलमान की पर्दा पोशी करना भी बहुत बड़ी नेकी है। चुनांचे हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने दुनिया में किसी दूसरे मुसलमान की पर्दा पोशी की तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला क़यामत के दिन उसके ऐबों पर पर्दा डाल देगा। तिबरानी की रिवायत में पर्दा पोशी करने के साथ साथ अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे जन्नत में भी दाखिल फरमाएगा। अल्लाह तबारक व तआला की रजा की खातिर मस्जिद तामीर करने वाले के नामाए अमाल में कसीर नेकियां लिख दी जाती हैं। चुनांचे हजरत उस्मान इब्ने अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स रज़ाए इलाही के हुसूल के लिए मस्जिद तामीर करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके लिए जन्नत में खूबसूरत महल तामीर फरमा देता है। नाज़रीन किराम, अल्लाह की रजा के लिए अजान देने वाले मौज़िन की भी बड़ी फजीलत है। चुनांचे हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए 12 साल तक अजान दी उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। इसी तरह से फर्ज नमाज अदा करने वाली, रमजान के रोजे रखने वाली, अपनी इज्जत की हिफाजत करने वाली और अपने शौहर की ताबेदारी करने वाली औरत को भी जन्नत की नवीज सुनाई गई है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत 5 फर्ज नमाजें पढ़े, रमजानुल मुबारक के रोजे रखे, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करे
اور اپنے خاوند کی فرمانبرداری کرے تو وہ جنت کے دروازوں میں سے جس دروازے سے چاہے گی داخل ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، بیمار مسلمان کی تیمارداری کرنا بھی جنت کے حصول کا سبب بن جاتا ہے۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح کے وقت کسی مسلمان مریض کی عیادت کرتا ہے تو اس کے لیے 70,000 فرشتے شام تک دعائیں کرتے رہتے ہیں، اور جو شام کو کسی مریض کی عیادت کرتا ہے تو اس کے لیے 70,000 فرشتے صبح تک دعائیں کرتے رہتے ہیں، اور اس کے لیے جنت میں تر و تازہ اور پکے ہوئے پھل ہیں۔ طلب علم میں لگے رہنے کی بھی بڑی فضیلت ہے۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص حصول علم کی راہ پر چلتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں اس کے لیے جنت کی راہ آسان فرما دیتا ہے۔ ناظرین، حسد اور کینے جیسے بڑے گناہوں سے بچنے والے کو بھی جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ چنانچہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے روایت ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن تک ہمیں یہ خوشخبری سناتے رہے کہ ابھی تمہارے پاس ایک جنتی شخص آئے گا۔ ان 3 دنوں میں ایک ہی آدمی نمودار ہوا، اور آخر کار حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آدمی سے اس خوشخبری کی وجہ دریافت کی تو انہوں نے بتایا کہ میں کسی دوسرے مسلمان کے لیے دل میں کینہ اور ناراضگی نہیں رکھتا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے جو بھی نعمت عطا کی ہے اس پر کبھی حسد نہیں کرتا۔ پیارے دوستو، حیوانوں پر رحم کرنے کے سبب بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ جنت عطا فرما دیتا ہے۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک آدمی نے ایک کتے کو دیکھا جو پیاس کی وجہ سے گیلی مٹی کو چاٹ رہا تھا۔ اس آدمی نے اپنا موزہ اتارا اور اس میں پانی بھرا، پھر اس کتے کو پانی پلانے لگا حتیٰ کہ اسے سیر کر دیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس شخص کی یہ نیکی قبول فرمائی اور اسے جنت میں داخل فرما دیا۔ ناظرین، سورہ ملک کی تلاوت کرنا بھی آخرت میں کامیابی کی دلیل ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، قرآن پاک کی ایک ایسی سورت ہے کہ جس کی صرف 30 آیات ہیں، وہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والے کے لیے جھگڑا کرے گی اور بالآخر اسے جنت میں داخل کروا کر رہے گی، اور وہ سورت سورہ ملک ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، آخر میں درخواست ہے کہ اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔